अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, टुडे विद नासिर तूर के साथ मैं हूं आपका होस्ट नासिर तूर। आज बात करते हैं यूक्रेन रशिया वार की, जिसमें वेस्ट ने मिलकर यूक्रेन को इस जंग में धकेला। क्यों? इसके पीछे क्या वजह है कि जैसा कोई भी मुल्क जैसे कि रशिया ने यूक्रेन को धमकी दी तो अमेरिका उसकी मदद के लिए पहुंचा, और वैसे भी रूस ने शायद ये सही किया। अब इसके बारे में सवाल जरूर उठेगा कि आप उस रशिया को सही कैसे कह रहे हैं। अब कोई भी मुल्क अगर उसकी सरहदों के करीब करीब आप अपने अलाइज बिठाना शुरू कर दें, और ऐसे ममालिक जिनके पास न्यूक्लियर वेपन नहीं है उनको आप अपना हिस्सा बना के और वहां पर अपने न्यूक्लियर वेपन्स रखें, तो उस मुल्क के लिए सिक्योरिटी के इश्यूज होंगे और वो रिएक्ट जरूर करेगा। और ऐसा ही रूस ने भी किया। उन्होंने यूक्रेन पर चढ़ाई की, यूक्रेन में फौजी ऑपरेशन के तहत अपने उसके कुछ इलाकों को अपना हिस्सा भी बना लिया। लेकिन इस सब के पीछे क्या था? नेटो ने पहले ऐलान किया कि हम यूक्रेन को अपना हिस्सा बनाएंगे, यूक्रेन को नेटो में शामिल करेंगे। लेकिन फिर क्या हुआ? उसको नेटो में शामिल भी नहीं किया गया। लेकिन अब उसकी जो कंडीशन, जो उसकी हालत है, उसके ऊपर जंग मुसल्लत हो गई। वो एक छोटा सा मुल्क था और रूस इतना बड़ा, उन दोनों का आपस में कोई मुकाबला नहीं था, और शायद मुकाबला होता भी ना अगर नेटो, वेस्ट या अमेरिका उसके पुष्ट पनाह ना करता। अमेरिका ऐसा क्यों चाहता है? अमेरिका ने ऐसा क्यों किया? क्योंकि अमेरिका की इकोनॉमी सिर्फ और सिर्फ असलह पर चलती है। जब तक अमेरिका नहीं चाहता कि दुनिया में कहीं पर भी अमन हो, क्योंकि दुनिया में अगर अमन होगा तो उसके असले के कारखाने नहीं चलेंगे। जब असले के कारखाने नहीं चलेंगे तो अमेरिका की इकोनॉमी बैठ जाएगी, क्योंकि अमेरिका की इकोनॉमी सिर्फ और सिर्फ उसके असले की फरोख्त पर बेस करती है। अब अमेरिका ने या नेटो के अलावा दूसरे ममालिक जो मगरब वेस्ट है या यूरोप है, उन्होंने इसकी शदीद मजम्मत की कि रूस ने जो 4 इलाके हैं यूक्रेन के, उनके ऊपर नाजायज कब्जा किया है, उनके ऊपर वहां पर एक क्वेश्चनेबल रेफरेंडम करवा कर उसको अपना हिस्सा बनाया है। और अब ये खदशात जाहिर किए जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि हो सकता है, मुमकिन है कि जैसे कि रूस ने यूक्रेन के कुछ इलाकों को अपना हिस्सा बनाया है, इसी तरह से जैसे फलस्तीन के इलाके हैं उस पर इसराइल जहां पर काबिज है, शायद इसी ही किसी इलीगल या क्वेश्चनेबल रेफरेंडम के जरिए वो इनको अपना हिस्सा बना। और सबसे अहम बात जो पाकिस्तान के लिए सबसे ज्यादा खतरनाक है वो ये कि इंडिया कश्मीर को इसी तरह से अपना हिस्सा ना बना ले। अब मौका है कि मुस्लिम उम्मा इस बारे में जागे, क्योंकि वेस्ट की मुनाफिकत सबके सामने है। क्योंकि जैसे ही रूस यूक्रेन पर हमला करता है तो पूरा वेस्ट उसके साथ देने के लिए आ जाता है। अमेरिका और उसके अलाइज सारे वहां यूक्रेन पहुंचते हैं, बल्कि हॉलीवुड के एक्टर्स भी वहां जाते हैं उसको साथ देने के लिए यूक्रेन का, और दुनिया को बताने के लिए कि रूस वहां पर वहशियाना कार्रवाइयां कर रहा है। मगर ऐसा फलस्तीन के लोगों के लिए क्यों नहीं किया जाता? ऐसा इकदाम कश्मीर के लोगों के लिए क्यों नहीं किया जाता? क्यों? क्योंकि वहां पर मुसलमान महकूम है, वहां पर मुसलमानों के ऊपर जुल्म हो रहा है, शायद इसलिए। और दूसरी एक अहम तरीन बात कि यूक्रेन का सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की वो एक ज्यू है। तो क्या ये सारे लोग, अमेरिका और सारे लोग, ये सिर्फ ज्यूज को सपोर्ट कर रहे हैं? अब पाकिस्तान और दूसरे इस्लामी ममालिक, जैसा कि मैं यहाँ पे बिला झिझक इमरान खान की तारीफ करूंगा कि इमरान खान ने जैसे पूरे मुस्लिम उम्मा को दोबारा इकट्ठा किया, 2 बार उन्होंने फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग कराई, जिसमें से एक मीटिंग पाकिस्तान में भी हुई, जिससे पूरी दुनिया में ये पैगाम जा रहा था कि मुसलमान एक हैं और मुसलमान इकट्ठे हो रहे हैं। लेकिन अमेरिका ऐसा नहीं चाहता था। उन्होंने फिर रिजीम चेंज करवाई या हुई, वो जिसमें जो भी मुहर्रकात थे। आज हमारा वो टॉपिक नहीं है। आज दुनिया का कोई भी हिस्सा ऐसा नहीं जहां पर अमन हो। ईरान में मुजाहरे हो रहे हैं, अफगानिस्तान के हालात खराब, और देखा जाए तो ज्यादा ममालिक ऐसे हैं जो कि डिस्टेबल हैं। जो ममालिक डिस्टेबल हैं वो ज्यादातर मुस्लिम ममालिक हैं। तो अब इस मौके पर मुस्लिम कंट्रीज उन ममालिक को
جو کہ رچ کنٹریز ہیں جیسے کہ سعودی عربیہ، یونائٹڈ عرب ایمریٹس اور اس کے علاوہ بحرین، قطر، جو کہ تیل کی دولت سے مالا مال ہے اور جس کی بیس پر امریکہ اور دوسرے ممالک چلتے ہیں، ان کو اس بارے میں ضرور سوچنا چاہیے. کیونکہ جیسے ایک کہانی کہی جاتی ہے کہ کسی گھر میں ایک چوہا تھا، ایک مرغا اور ایک بکرا تھا. تو انہوں نے کہا کہ گھر میں سانپ آ گئے ہیں. تو بکرے نے کہا مجھے اس سے کیا فرق، مرغے نے کہا مجھے اس سے کیا فرق، فرق تو چوہے کو پڑنا تھا. لیکن کیا ہوا کہ اس سانپ نے اس کسان کی جس گھر میں آیا تھا تو اس کی بیوی کو ڈس لیا. جب اس کی بیوی کو ڈسا تو اس نے اس مرغے کو ذبح کیا اور اس کی یخنی بنا کر اس کو مریض کو پلا دی. اور اس کے بعد جب اس کو پوچھنے کے لیے مہمان آئے تو اس نے اس بکرے کو ذبح کیا اور ان کو دعوت کر دی. تب تک وہ چوہا کہیں دور تک جا چکا تھا. تو مسئلہ یہ نہیں، ہم لوگ اس بات کو یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ آپ کا مسئلہ ہے، یہ ایران کا مسئلہ ہے، یہ عراق کا مسئلہ ہے، یہ افغانستان کا مسئلہ ہے، یہ کشمیر کا مسئلہ ہے، یا یہ فلسطینیوں کا مسئلہ ہے. اگر مسئلہ یہ ہے کہ جب ایک کو خطرہ ہے تو ہم سب کو خطرہ ہوگا. یہ جو بڑے یا دوسرے اسلامی ممالک ہیں جو آج اپنے آپ کو بہت بڑا، بہت مضبوط سمجھتے ہیں، وہ خود دیکھیں کہ جب آہستہ آہستہ باقی اسلامی ممالک کے حالات خراب ہوتے جائیں گے تو کل کو ان کے حالات بھی خراب ہوں گے، ان کے اوپر بھی حملہ ہوگا. کیونکہ یہ ابتدا ہے کہ پہلے چھوٹے ممالک کو آہستہ آہستہ ڈسٹیبل کیا جائے اور اس کے بعد بڑے ممالک کے اوپر شکنجہ سخت کیا جائے. اب جیسے یہ کہا جا رہا ہے کہ جیسے روس نے یوکرین کے علاقوں کو پر قبضہ کیا ہے، اسی طرح سے فلسطین کے علاقوں پر اسرائیل اور کشمیر پر انڈیا نہ قبضہ کر لے. تو اب ضرورت ہے اس چیز کی کہ تمام مسلم امہ اکٹھی ہو. اور جس طرح سے جیسے روس نے یوکرین پر حملہ کیا تھا، سب لوگوں نے اس کا بائیکاٹ کیا، سب لوگوں نے اس کو کنڈیم کیا، سب نے روس کے ساتھ اپنے تعلقات ختم کیے. تو اسی طرح سے مسلم امہ آج اسرائیل کے ساتھ وہ تمام تعلقات ختم کرے کہ انہوں نے فلسطین کے لوگوں کو محکوم کیا ہوا ہے اور وہاں پر روزانہ جبر اور ظلم ہو رہا ہے. اور اسی طرح سے تمام اسلامی ممالک انڈیا کا بائیکاٹ کریں، انڈیا کی پروڈکٹس کا بائیکاٹ کریں، یہاں کے لوگوں کی جابز کے حوالے سے اور مختلف کسی بھی طرح سے جس طرح سے وہ امریکہ اس کو انڈیا کو سپورٹ کر رہے ہیں اس کی سپورٹ بند کریں تاکہ اس پہ پریشر آئے اور وہ کشمیر کے مسلمانوں کے لیے کے اوپر جو ظلم اور زیادتی کر رہے ہیں اس سے وہ باز رہے. اب یہ موقع ہے، یہ وقت ہے اکٹھے ہونے کا، ایک ہونے کا. اگر ہم لوگ آج ایک نہیں ہوئے تو ہم ایک ایک کر کے ایسی طرح سے محکوم ہوتے رہیں گے. اور یہ کب تک ہوگا؟ ہمیں ضرورت ہے کسی پاپولر لیڈر کی، جیسے کہ عمران خان، جس کی بات کو دنیا میں سنا جاتا تھا، مانا جاتا تھا. اب پچھلے دنوں کی ایک بات ہے کہ عمران خان نے ایک چائے کے ہوٹل پہ بیٹھ کر، عام ہوٹل پہ بیٹھ کے روٹی چائے میں ڈبو کے کھائی، چائے میں ڈپ کی اور کھا لی. تو امریکن سیکریٹری وہاں بیٹھے تو اس کے الفاظ تھے کہ اگر عمران خان ایسے کر سکتا ہے تو میں کیوں نہیں. عمران خان ایک برانڈ کا نام ہے جس کی بات کو سنا جاتا ہے. ہمیں ایسے لیڈرز کی ضرورت ہے جو اسلام کا مقدمہ صحیح طرح سے لڑیں. اور اسی مقدمے کی وجہ سے آج اسلاموفوبیا کے حوالے سے انٹرنیشنل فورم پہ ایک دن منایا جاتا ہے. اور کوشش کی گئی تھی کہ مسلمانوں کو یہ ظاہر کیا جائے کہ مسلم درمیان، جو ویسٹ کے درمیان جو ہماری غلط فہمیاں ہیں ان کو دور کیا جائے، مگر یہاں کچھ اور ہی چلتا ہے. یہاں صرف اپنے فائدوں کو دیکھا جاتا ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے اور دعا گو ہوں کہ جو مسلم امہ کے لیے اور پاکستان کے لیے اچھا ہو، اللہ تعالیٰ وہ ہمیں حکمران عطا فرمائے اور اس کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، پھر ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.